अच्छा जी, ली इलाफी कुरैश, सूरत कुरैश है। और इसमें क्या है, कुरैश के बारे में है। आम, कि कुरैश के लोग ना, इसमें उनके बिजनेस ट्रेडिंग के मतलब कि किस तरह से वो ट्रेंड रखते थे बिजनेस करने का, तिजारत किस तरह से करते थे। तो क्या होता था कि वो लोग एक सीजन में यमन की तरफ जा रहे हैं तो दूसरे सीजन में शाम की तरफ जा रहे हैं। और उसमें ना मतलब आजकल तो हमारे पास ऑनलाइन ही सारी ट्रेडिंग भी कर लेते हैं लोग। अब उसका ये अलग है कि ऑनलाइन ट्रेडिंग करना ठीक है कि नहीं ठीक है, या ऑनलाइन बिजनेस करना किस हद तक ठीक है, क्या गलत है, किस तरह की आप ट्रेडिंग कर सकते हैं, किस तरह की नहीं। ये एक पूरा अलग मौजू है। लेकिन आजकल जो है ओवरऑल देखा जाए तो एक पूरी की पूरी दुनिया जो है वो ग्लोबल विलेज बनी हुई है। ग्लोबल विलेज किस तरह का है कि वो एक यहाँ पे बैठा है तो आप, कोई कराची में है तो कोई इस्लामाबाद में है, कोई बाहर है, कोई अमेरिका में है, कहाँ कहाँ है, वो सब ये जिस तरह लेक्चर सुन रहे हैं इसी तरह से इसी ही प्लेटफॉर्म से ऑनलाइन ही आप कोई एक यहाँ से अपनी कोई भी चीज सेल करके यूएस भी दे सकता है, कुछ भी दे सकता है। ये आजकल के लिए बहुत आसान है, लेकिन उस जमाने में इतना आसान नहीं था। उस जमाने में वो अपने मौसम के हिसाब से कि कौन से मौसम में हम किस मुल्क जा सकते हैं, वो एक मुल्क की तरफ जैसे यमन की तरफ एक मौसम में जा रहे हैं तो शाम की तरफ दूसरे मौसम में जा रहे हैं। और सिर्फ करीबी ममालिक में वो लोग तिजारत के लिए जा सकते थे, इससे आगे वो सोच भी नहीं सकते थे। जो अब हम आजकल यहाँ से बैठे सात समंदर पार कहीं पे भी अपने कोई कोर्स सेल करना हो, कोई प्रोडक्ट सेल करना हो तो हम आराम से कर सकते हैं। ऑनलाइन सारे प्रोडक्ट्स भी आप यहाँ से वहां तक पहुंचा सकते हैं, सब कुछ हो जाता है। तो उस जमाने में ये पॉसिबिलिटी नहीं थी। तो अब यहाँ पे अल्लाह ताला कुरैश के लोगों को उनके जो ट्रेडिंग के वक्त अल्लाह ताला उनको बेनिफिट्स देता था, उनको उस चीजों के बारे में बता रहा है कि अल्लाह ताला ने आपकी किस किस वक्त पे किस किस तरह से मदद की, और फिर आप उसके बाद किस तरह से उनको इन रिटर्न, इन तमाम अल्लाह ताला की जो मदद अल्लाह ताला ने हर तरह के हालात में आपकी की, तो इन रिटर्न आपको क्या करना है। तो क्या है, ली इलाफी कुरैश, बावाजा मानूस होने के कुरैश की, इलाफिहिम रिहलत शिताई वस्सैफ, इनका मानूस होना सफर से सर्दी के और गर्मी के, यानी कि वो सर्दी के मौसम में एक मुल्क में जा रहे हैं और गर्मी के मौसम में एक मुल्क में जा रहे हैं। और उन ममालिक में उनके लिए एक मानूसियत होना, जैसे कि आजकल तो हमारे लिए होटल मैनेजमेंट एक पूरा सब्जेक्ट हो गया है। वो आप जहाँ पे भी जाएं तो बिजनेस क्लास होती है, जहाज में भी आप जाएं, होटल में रहें तो वहाँ पे भी आपको एक इकॉनमी क्लास अलग से मिलेगी, बिजनेस क्लास अलग से होगी। तो वहाँ पे आपको एक पूरी एग्जीक्यूटिव लाउंज होता है, एग्जीक्यूटिव आपके पास पूरे अपार्टमेंट्स होते हैं, सब कुछ अवेलेबल होता है। तो वो आपको हर तरह से सारी फैसिलिटीज प्रोवाइड करते हैं। उस जमाने में सराय होते थे, या फिर ये होता था कि लोग अपने घरों में ठहरते थे। उस जमाने में ये पूरा होटल्स और ये सब कुछ नहीं होता था। अल्लाह ताला कह रहे हैं कि उस वक्त मानूसियत आपको मिल जाती थी। हमें मानूसियत किस तरह से मिलती है, होटल मैनेजमेंट से मिलती है कि वहां पे हम जाते हैं, हमें कोई ना कोई होटल अच्छी तरह का मिल जाता है, और एक हमें एक फैसिलिटीज मिल जाती है, तो हमें लगता है कि हाँ हम जैसे घर में हैं वैसे ही वहां पे हैं। तो इस तरह से उस जमाने में अल्लाह ताला ने उन लोगों के लिए, जब वो शाम या यमन की तरफ जा रहे होते थे तिजारत के लिए, तो वहां पे उनके लिए एक मानूसियत वाले कुछ ना कुछ लोग रख दीजिए कि जो कि उनकी हेल्प कर देते थे, उनको खाना प्रोवाइड कर देते थे, उनको घर प्रोवाइड कर देते थे। तो वो जो घर था वो उनको एक तरह से हर तरह की प्रोटेक्शन दे देता था, उनको अमन प्रोवाइड कर देता था। और जो लोग थे वो उन लोगों को किसी न किसी तरह से खाना भी प्रोवाइड करते थे। तो अल्लाह ताला ने कहा कि ये जो हम तमाम नेमतें आपको मानूसियत की दूसरे ममालिक में तिजारत के दौरान, जब आप सर्दी और गर्मी के वक्त में अलग अलग ममालिक में जा रहे थे, तो वो देते थे, आप इन रिटर्न क्या करें, फलियअबुदु रब्ब हाज़िल बैत, लिहाजा चाहिए कि वो इबादत करें मालिक की, उस घर खाना काबा की। यानी कि उस वक्त क्या होता था, वो लोग ना, जो कुरैश के लोग थे, वो खाना काबा को अपना एक तरह से जैसे होता है ना कि वो उनकी कस्टडी में था खाना काबा। तो वो उसको समझते थे कि जैसे कि ये हमारे ही हाथ में, मतलब हम, हमारी मर्जी है कि यहाँ पे जो भी आकर, जिस तरह अभी आजकल आप देख लेंगे सऊदीया का है। तो तो क्या होता है कि अब वो लोग जो है पूरा एक सेटअप बनाया हुआ होता है उन्होंने कि कौन कौन आके, कौन हज्जाज किस होटल में रहेंगे, किस कैटेगरी के कहाँ रहेंगे, और कौन किस लेवल पे, किस, मतलब एक पूरे डिपार्टमेंट पूरा एक सेटअप किया हुआ है। तो इस तरह से उस वक्त कुरैश के लोग थे।
اور وہ لوگ جو ہیں وہ اگر الاؤ کرتے تھے تو لوگ عبادت کر سکتے تھے، جیسے آج کل سعودی حکومت کا ہوتا ہے کہ وہ الاؤ کریں تو مسلم ممالک کے لوگ وہاں پہ جا کے انٹر ہو کے پھر حجاج کے طور پہ عمرہ بھی کر سکتے ہیں، حج بھی کر سکتے ہیں، سب کچھ ایک پراپر سسٹم ہوتا ہے۔ اس وقت وہ قریش کا تھا تو، لیکن کیا ہوتا تھا قریش والے اکثر پابندی لگا دیتے تھے، جیسے کہ ابھی آج کل کووڈ ہوا تھا تو سعودیہ حکومت نے ایک طرح سے پابندی لگا دی تھی کہ آپ حج نہیں کر سکتے، عمرہ نہیں کر سکتے۔ اسی طرح کی وہ لوگ وداؤٹ اینی ریزن پابندی لگا دیتے تھے جو سعودی حکومت کے تھے۔ تو سعودی حکومت والے جس طرح ابھی کووڈ کے وقت میں لگا رہے تھے، تو ہم لوگ کچھ نہیں کر سکتے کیونکہ وہ اس کے کسٹڈی مطلب ایک کسٹڈین تھے، تو ہم ان کے صاف سی بات ہے ان کے ملک میں ہے وہ، تو ہم ان کے ہی رولس کو فالو کریں گے اور وہ کرنا بھی چاہیے۔ تو اس طرح سے قریش کے لوگ وداؤٹ اینی ریزن جب وہ پابندیاں لگا دیتے تھے تو اللہ تعالیٰ نے ان کو یہ کہا کہ آپ یہ پابندی نہ لگائیں وداؤٹ اینی ریزن، اس لیے کہ اللہ تعالیٰ نے آپ کو گرمی اور سردی میں ہر طرح کی ٹریڈنگ کرنا پاسبل کیا آپ کے لیے۔ آپ جو ہے اس ریٹرن میں ان کو اللہ تعالیٰ کے گھر کی عبادت کرنے دیں۔ الذی اطعمہم من جوع وآمنہم من خوف، وہ ذات جس نے یعنی کہ اللہ تعالیٰ نے اطعمہم کھانا کھلایا ان کو بھوک میں، یعنی کہ جب وہ سفر کر رہے تھے سردی اور گرمی میں یمن اور شام کی طرف، تو اللہ تعالیٰ نے ان کو کھانا کھلایا، لوگوں کے دل میں ڈالا کہ ان کو کھانا پرووائڈ کریں، اور امن دیا ان کو خوف سے، کیونکہ جب اگر ہمارے پاس کوئی ہوٹل نہ ہو، کوئی سرایہ نہ ہو، اور آپ اگر سڑک پہ سو رہے ہو تو آپ کو صاف سی بات ہے کہ ایک خوف ہوتا ہے۔ ان کے لیے کوئی نہ کوئی گھر پرووائڈ کر دیتے تھا، اور اللہ تعالیٰ نے ان لوگوں کے دلوں میں ڈالا جب وہ یمن اور شام کی طرف جاتے تھے، یمنیوں کے دلوں میں اور شامیوں کے دلوں میں کہ اب ان کو گھر پرووائڈ کر دیتے ہیں، یہ یہاں پہ ٹریڈنگ کے لیے آئے۔ تو یہ جو اللہ تعالیٰ نے دوسروں کے دلوں میں ڈالا کہ وہ ان کو امن پرووائڈ کریں اس خوف سے، جو انسان اگر گھر میں نہ ہو باہر روڈ پہ ہو تو ایک خوف رہتا ہے، ڈر ہوتا ہے کہ کوئی انسان نہ بھی نقصان پہنچائے تو کوئی جانور نقصان پہنچ سکتا ہے، کسی بھی طرح کا نقصان ہو سکتا ہے انسان کا، اندھیرے میں کیا کچھ ہو سکتا ہے۔ تو وہ ایک خوف سے جو تھا ان کو اللہ تعالیٰ نے امن پرووائڈ کیا، ان کو کھانا پرووائڈ کیا بھوک سے۔ ان کے لیے یہ جو تمام چیزیں ہیں اس کے ریٹرن میں ان کو کیا کرنا ہے، ان کو الاؤ کرنا ہے دوسرے لوگوں کو کہ وہ خانہ کعبہ کا حج کر سکیں، خانہ کعبہ میں اللہ تعالیٰ کی عبادت کر سکیں۔ صرف حج اور عمرے کی بات نہیں ہے، جیسے ہمیں پتہ ہے کہ مسجد الحرام تو اس میں وہاں پہ جا کے نماز پڑھنے کا ہی الگ ایک ہمیں مزہ آتا ہے پڑھنے میں، تو وہ کسی بھی طرح کی عبادت جو اللہ کے گھر کے سامنے کوئی بھی آ کر کرنا چاہ رہا ہو تو اس کو کرنے دی جائے۔ تو یہ ہماری دو صورتیں تھیں، اور یہ دونوں صورتیں بہت ہی مختصر سی صورتیں تھیں اور بہت ایک طرح سے نصیحتوں پر مبنی تھی، اور دونوں مکی صورتیں تھیں۔ مکی صورتیں کیا ہوتی ہیں؟ وہ صورتیں ہوتی ہیں جو کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی مکہ سے مدینہ ہجرت کرنے سے پہلے دور کی ہیں، ٹھیک ہے؟ اب یہ ضروری نہیں کہ وہ مکہ میں ہی نازل ہوئی ہوں، ہو سکتا ہے کہ آپ نے ہجرت کر لی ہو اور اس کے بعد وہ کوئی اور علاقہ ہو، مطلب یہ ایک اصل جو اس میں ہم اس کو لے کر چلتے ہیں وہ یہ لے کر چلتے ہیں کہ مکی کا مطلب ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی ہجرت سے پہلے، اور مدنی کا مطلب ہے ہجرت کے بعد۔ تو اس میں علاقے کا تعین ہونا ضروری نہیں کہ وہ مکہ کا ہی ہو، ہاں عمومی طور پہ یہ ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم ہجرت سے پہلے مکہ میں تھے مقیم، اور پھر بعد میں وہ مدینہ میں تھے، لیکن صورتیں جو ہیں وہ کسی بھی اور جگہ میں بھی ہو سکتی ہیں، یہ ڈپینڈ کرتا ہے ہجرت سے پہلے اور ہجرت کے بعد کے وقت پر۔ مکی دور ہجرت سے پہلے کا ہے جو کہ یہ دونوں صورتیں مکی تھی، اور عموماً جو ہماری مختصر صورتیں ہیں ساری مکی ہیں، اللہ ماشاء اللہ دو تین صورت ہیں انشاءاللہ وہ آئیں گی جب ابھی ہم بتائیں انشاءاللہ ان کو بھی ساتھ ساتھ بتاتے رہیں گے۔ تو یہ ہماری آج کی دو صورت تھی۔ اس کے علاوہ اگر آپ میں سے کسی کا کوئی سوال ہے تو پوچھ لیجیے، اور دعا کیجیے کہ یہ ہمارا سلسلہ انشاءاللہ چلتا رہے انشاءاللہ۔ چلیں دعا پڑھ لیتے ہیں پھر۔ سبحانک اللہم و بحمدک اشہد ان لا الہ الا انت استغفرک و اتوب الیک۔ السلام علیکم۔